मैंने अपनी शादी फूफो की बेटी से की, जो ज़हनी माजूर थी। मेरी माँ ने बहुत कोशिश की कि मेरी शादी फूफो की बेटी रानिया से ना हो, लेकिन मेरी जिद के आगे किसी की ना चली। एक दिन जब मैं काम से घर आया तो रानिया घर पर मौजूद नहीं थी। अम्मा ने कहा वो किसी के साथ घर से भाग गई है, लेकिन वो भागी नहीं थी, भगाई गई थी। जब मुझे पता चला तो होश उड़ गए, क्योंकि वो तो एक आम लड़की नहीं बल्कि फूफो का इंतकाल एक ऐसे वक्त में हुआ जब मैं खुद अपनी ज़िंदगी की मुश्किलात में घिरा हुआ था। पढ़ाई का बोझ, पैसों की तंगी और मुस्तकबिल की फ़िक्र ने पहले ही मुझे परेशान कर रखा था, और फिर अचानक रानिया की ज़िम्मेदारी भी हमारे सर पर आ पड़ी। मेरी अम्मा ने कभी रानिया को दिल से कबूल नहीं किया था। वो अक्सर तंज़िया कहती, इस लड़की का क्या बनेगा, ना अकल है ना होश, और ना ही ऐसी शक्ल कि किसी को इस पर तरस आए। रानिया बहुत खामोश रहती थी। इसकी आंखों में एक ऐसी गहरी खामोशी थी जो मुझे अक्सर बेचैन कर देती थी। जब भी अम्मा इसे किसी बात पर मारती पीटती, वो चुपचाप सह लेती। मैं ये सब देखकर तड़प उठता, मगर अम्मा के सामने कुछ कहने की हिम्मत ना होती। एक दिन अम्मा ने उसे झटकते हुए कहा, तुम जहाँ मुफ्त की रोटियां तोड़ने नहीं आई हो, कुछ काम काज भी किया करो। रानिया ने खामोशी से सर झुकाया और किचन में जाकर बर्तन धोने लगी। मैं बरामदे में बैठा पढ़ने की कोशिश कर रहा था, लेकिन मेरा सारा ध्यान रानिया की तरफ था। बर्तनों के टकराने की आवाज़ें मेरे दिल पर जख्म कर रही थीं। अम्मा फिर चलाईं, ध्यान से धो, कोई चीज़ टूटी तो खैर नहीं। वो डर कर सहम गई और सुस्त रफ्तारी से काम करने लगी। उसे देखकर ऐसा लगता था जैसे वो कोई इंसान नहीं बल्कि एक बेजान मशीन हो जो बस हुक्म मानना जानती है। मैं अक्सर सोचता कि क्या रानिया वाकई ज़हनी माजूर है, या उसे हालात के ज़ख्मों ने ऐसा बना दिया है। इसकी आंखों में एक अजीब सा खौफ था जो मुझसे कुछ कहना चाहता था। जब भी मैं उसकी तरफदारी करता, अम्मा मुझे डांट देती कि तुम बड़े हमदर्द बन रहे हो, अपनी पढ़ाई पर तवज्जो दो, हम इसका बोझ नहीं उठा सकते। एक दिन अम्मा ने अचानक एक हौलनाक फैसला सुनाया। वो बोली, मैंने सोच लिया है, रानिया का निकाह मोहल्ले के इस फ़कीर से कर दूंगी जो रोज़ मांगने आता है। इस तरह कम से कम हमारे घर से एक फ़र्द का खर्चा तो कम होगा। ये सुनकर मेरे होश उड़ गए। मैंने तड़प कर कहा, अम्मा आप ये क्या कह रही हैं? वो फ़कीर? अम्मा ने गुस्से से मेरी बात काटी और कहा, तुम इसके वकील मत बनो। मैंने हिम्मत जमा करके कहा, अम्मा वो इतनी भी माजूर नहीं जितना हम समझते हैं। शायद माँ बाप के जाने का सदमा उसे खामोश कर गया है। मेरी बात सुनकर अम्मा ने तंजिया हंसी के साथ कहा, अगर तुम्हें इतनी ही हमदर्दी है तो तुम खुद इससे शादी कर लो और उसे अपने कमरे में ले जाओ। यह कहकर वो चली गई, लेकिन मैं वहीं पत्थर का बुत बन कर रह गया। अम्मा का लहजा तो मजाक और ताने से भरपूर था, लेकिन मेरे जहन में एक ख्याल बिजली की तरह गूंजा, क्या मैं वाकई रानिया को इस जिल्लत भरी जिंदगी से बचा सकता हूँ? इस रात मैं सो ना सका, बस छत को घूरता रहा और रानिया का वो सहमा हुआ चेहरा मेरी आंखों के सामने घूमता रहा। अगली सुबह अम्मा ने इस फ़कीर को बुला लिया जो हर रोज़ मांगने आता था। वो पाँव चबाते हुए बड़ी बेशर्मी से मुस्कुरा रहा था और शादी की बात सुनकर बहुत खुश था। अम्मा ने इससे पूछा, क्या तुम निकाह के लिए तैयार हो? उसने फ़ौरन सर हिला दिया और उसे एक मुनाफा बख्श सौदा समझने लगा। मुझसे ये सब बर्दाश्त ना हुआ और मैंने तड़प कर कहा, अम्मा ये जुल्म है। अम्मा ने मुझे गुस्से से घूरा, लेकिन मैंने हिम्मत जमा की और दो टोक लफ्ज़ों में कह दिया, अम्मा रानिया से निकाह मैं करूँगा। ये सुनते ही घर में सन्नाटा छा गया। अम्मा हैरत और गुस्से से चीख उठीं, ये क्या पागलपन है? दुनिया क्या कहेगी कि एक पढ़े लिखे लड़के ने ज़हनी माजूर लड़की से शादी कर ली? मैंने सुकून से जवाब दिया, मुझे लोगों की परवाह नहीं, मैं रानिया को बोझ नहीं बल्कि अपनी ज़िम्मेदारी समझता हूँ। अगर आपने ज़बरदस्ती से इस फ़कीर के हवाले किया तो मैं अपनी जान दे दूँगा। मेरा इरादा देखकर अम्मा खामोश हो गईं, जबकि रानिया दूर कोने में खड़ी ये सब खामोशी से देख रही थी। इसकी आंखों में एक अजीब सा तासुर था। 2 दिन बाद हमारा निकाह हो गया। ख़ानदान वालों ने बहुत बातें बनाई, किसी ने मजाक उड़ाया और किसी ने इसे हमाकत करार दिया, लेकिन मैं अपने फैसले पर डटा रहा। निकाह के दिन मैंने रानिया को एक खूबसूरत साड़ी तोहफे में दी, जिसे देखकर बरसों बाद उसके चेहरे पर खौफ की बजाय एक पुरसुकून मुस्कुराहट आई। निकाह के बाद जब हम कमरे में अकेले थे तो मैंने उसका हाथ थाम कर कहा, आज से तुम्हारी ज़िंदगी की हर खुशी मेरी जिम्मेदारी है। रानिया ने नज़रें उठाकर मुझे देखा। इसकी खामोश नज़रों में हज़ारों बातें थीं। वक़्त गुज़रने के साथ साथ
میں نے اسے پڑھانا لکھانا شروع کر دیا۔ ایک دن میں نے اس سے پوچھا، رانیہ تمہیں سب سے زیادہ کیا پسند ہے؟ اس نے معصومیت سے جواب دیا، آسمان دیکھنا، کیونکہ وہ کبھی کسی کو ڈانٹتا نہیں۔ اس کی اس بات نے میرے دل کو تڑپا دیا۔ میں نے اسے تصویروں والی کتاب دی تو وہ اسے بڑے غور سے دیکھنے لگی۔ باتوں ہی باتوں میں جب میں نے اس کے خوابوں کا ذکر کیا تو اس کی آنکھیں بھر آئیں اور وہ کہنے لگی، کیا میرے بھی کوئی خواب ہو سکتے ہیں؟ میں نے اسے حوصلہ دیا کہ ہم مل کر تمہارے ہر خواب کو سچ کریں گے۔ اس دن کے بعد رانیہ مجھ سے کافی کھل کر باتیں کرنے لگی۔ وہ میرا خیال رکھنے لگی اور رات کو سونے سے پہلے بڑے پیار سے پوچھتی، کیا آپ کو نیند آ جائے گی؟ اور میں مسکرا کر کہتا، جب تم ساتھ ہو تو مجھے بہت سکون کی نیند آتی ہے۔ میں ایک دن جب کام سے گھر لوٹا تو رانیہ غائب تھی۔ میں نے بدحواسی میں اماں سے پوچھا تو انہوں نے بے رخی سے جواب دیا، مجھے کیا معلوم کہاں گئی ہے، میں نے اسے باندھ کر تو نہیں رکھا تھا، اپنی مرضی سے کہیں چلی گئی ہوگی۔ وہ رات میں نے سڑکوں اور گلیوں میں بھٹکتے ہوئے گزاری، شہر کا ہر کونا چھان مارا، ہسپتالوں کے چکر لگائے، تھانے میں رپورٹ درج کروائی اور اس کی تصویریں دکھائیں، مگر ہر جگہ سے مایوسی ملی۔ رانیہ کا کہیں کوئی سراغ نہ ملا۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ محلے میں طرح طرح کی باتیں ہونے لگیں، لوگوں نے عجیب قصے مشہور کیے۔ میں نے اخبارات میں اشتہارات بھی دیے، مگر کسی کی طرف سے کوئی خبر نہ آئی۔ دن مہینوں میں اور مہینے سالوں میں بدلتے گئے، ایسا لگتا تھا جیسے زمین رانیہ کو نگل گئی ہو۔ اسی دوران اماں سخت بیمار ہو گئیں اور بستر سے لگ گئیں۔ اپنی زندگی کے آخری لمحات میں انہوں نے میرا ہاتھ تھام کر روتے ہوئے بس یہی کہا، بیٹا رانیہ کو ڈھونڈ لینا، اگر وہ کہیں ملے تو اسے کہنا کہ تمہاری اماں اپنی حرکتوں پر بہت شرمندہ تھی۔ اماں کے انتقال کے بعد میں بالکل تنہا رہ گیا۔ تنہائی اور گھر والوں کے اصرار پر میں نے دوسری شادی بیلا سے کر لی۔ بیلا ایک بہت سمجھدار اور نیک دل لڑکی تھی جس نے میرا بہت خیال رکھا۔ میں ایک کمپنی میں اکاؤنٹ کا کام سنبھالتا تھا کہ اچانک مجھ پر چوری کا جھوٹا الزام لگا دیا گیا۔ پولیس آئی اور مجھے ہتھ کڑی لگا کر لے گئی۔ اس مشکل گھڑی میں میری دوسری بیوی بیلا نے بھی میرا ساتھ چھوڑ دیا اور جیل میں ہی طلاق کے کاغذات بھیج دیے۔ میں ایک بار پھر بالکل تنہا ہو گیا اور سلاخوں کے پیچھے صرف ایک قیدی بن کر رہ گیا۔ جیل کی سختیوں نے مجھے اندر سے توڑ دیا تھا۔ ایک دن اچانک جیل کے وارڈن نے مجھے آواز دی، قیدی نمبر 804 تم سے کوئی ملنے آیا ہے، چلو۔ میں حیران تھا کہ اس حال میں میرا کون ہو سکتا ہے۔ جب میں ملاقات والے کمرے میں پہنچا تو سامنے وہ چہرہ تھا جس کے ملنے کی تمام امیدیں میں ختم کر چکا تھا۔ میرے سامنے ڈپٹی کمشنر کی وردی میں رانیہ کھڑی تھی۔ وہ اب وہ سہمی ہوئی اور معصوم رانیہ نہیں تھی بلکہ ایک پراعتماد اور باوقار خاتون آفیسر بن چکی تھی۔ رانیہ نے بتایا کہ جس دن وہ غائب ہوئی تھی اسے اماں نے ڈرا دھمکا کر گھر سے نکال دیا تھا۔ بھٹکتے ہوئے وہ ایک نیک دل جوڑے کو ملی جنہوں نے اسے اپنی بیٹی بنایا، اس کا علاج کروایا اور اسے پڑھا لکھا کر اس مقام تک پہنچایا۔ رانیہ نے اپنی طاقت کا استعمال کرتے ہوئے میرے کیس کے دوبارہ تحقیقات کروائیں جس سے اصلی مجرم پکڑا گیا اور میں بے گناہ ثابت ہو گیا۔ جب میں جیل سے باہر نکلا تو رانیہ وہیں میرا انتظار کر رہی تھی۔ اس نے میرا ہاتھ تھام کر بڑے ایمان سے کہا، تم نے اس وقت میرا ساتھ دیا تھا جب پوری دنیا مجھے بوجھ سمجھتی تھی۔ آج میں نے اپنا وہ خاموش وعدہ پورا کر دیا۔ ہم نے مل کر زندگی کا ایک نیا آغاز کیا اور ایک ایسا ادارہ قائم کیا جو ان بے گناہ قیدیوں کی مدد کرتا ہے جن کا دنیا میں کوئی سہارا نہیں ہوتا۔